प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर यूएस विजिट करके आए, वहाँ से एड की बात करके आए, अपना डिप्लोमेटिक टॉक्स हुआ। 24 घंटे के अंदर जो बाइडन ने बयान दिया और उन्होंने एक मीटिंग में कहा कि पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द डेंजरस कंट्री इन द वर्ल्ड। और ये बात से पाकिस्तान मीडिया में, पाकिस्तान डिप्लोमेट्स में हलचल मच गई है। सोशल मीडिया में बहुत सारे उसके वीडियो आ गए हैं। तो ये पाकिस्तानी मीडिया का वीडियो रिएक्शन है, चलिए इसे देखते हैं। और ये लिया गया है रियल इंटरटेनमेंट टीवी हैं, बहुत अच्छे एंकर हैं, बहुत मतलब बखूबी अच्छे से वो रिएक्शन रिकॉर्ड करते हैं पाकिस्तान अवाम के विद रिस्पेक्ट टू इंडिया एंड पाकिस्तान। सो इस जो बाइडन के बयान पर क्या आया है, तो वीडियो देखिए, बहुत अच्छा है, इंटरेस्टिंग वीडियो है। तो शुरू करते हैं। अमेरिका ने हमेशा भारत की जो मैच की है। अच्छा, भारत की हमारे भारत की वजह से, उनके प्रेशर की वजह से, जबकि हमारा अभी रशिया और चीन के साथ दोस्ती बढ़ रही है, उनके साथ हमारे ताल्लुकात बढ़ रहे हैं, उसको देखते हुए जो अमेरिका का सदर है उसने ये कहा है। अच्छा, भारत के प्रेशर की वजह अपना बिल्कुल, इसका मतलब ये भारत का इतना प्रेशर है कि वो अमेरिका को भी कुछ कह सकता है, ये फिर हम मान जाए। बिल्कुल, भारत ने हमेशा, अमेरिका ने हमेशा साथ भारत का दिया है। हमारा भाई अब जो न्यूक्लियर वेपन है, हमने वो सजदे के लिए तो बनाया नहीं हुआ, या चूमने के लिए तो बनाया नहीं हुआ, सलाम के लिए नहीं बनाया। उसके हम मुसलमान कौम है, हम अल्लाह को मानते हैं। जो जब हमें उसकी ज़रूरत पड़ेगी, चाहे जो भी आगे हो, हम इस्तेमाल करें। ज्यादा चांसेस किसके? ज़्यादा चांसेस वही है, अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, एक मिल्लत है। ये अमेरिका हो या इंडिया हो, ये इनकी साजिश है, मिली भगत है। इंडिया क्यों हमारा दुश्मन है, बताएं। कुछ क्यों कुछ है नहीं सर, वजह है नहीं सर, तो फिर हम नफरत पैदा की गई है सर हमारे दरमियान। सर वो नफरत करते करते भी कहाँ पहुँच गए और हम कहाँ हैं? हम यही पापड़ दिए गए हैं। आईटी उनके शोबे हर जगह पे, आईटी, हेल्थ सेक्टर, इसके अलावा इकोनॉमी को देख ले, दुनिया की 5वीं, यूके की इकॉनमी क्रॉस कर गया है इंडिया। 2027-28 तक दुनिया की 3री बड़ी इकोनॉमी है, ये IMF ने कहा। बिल्कुल सर, मैंने भी न्यूज़ ही देखी। मैं जिस टॉपिक पर वीडियो रिकॉर्ड करने जा रहा हूं वो ये है कि रिसेंटली यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन ने पाकिस्तान को लेकर, पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर स्टेटमेंट दी है कि पाकिस्तान इज मोस्ट डेंजरस कंट्री। क्या वाकई में पाकिस्तान एक खतरनाक कंट्री है? क्या पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स पाकिस्तान में महफूज नहीं है? और अगर पाकिस्तान खतरनाक कंट्री है तो किसके लिए खतरा है? क्या पूरी दुनिया के लिए खतरा है? क्या अपने नेबर इंडिया के लिए खतरा है, जो कि हमें हमेशा से बताया जाता रहा है कि हमारा दुश्मन है? या फिर खुद अपने लिए ही खतरा है? ये सब बातें जानेंगे पाकिस्तान की आवाम से, और इस वाले से जो मेरी पर्सनल ओपिनियन है वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। चलते हैं वीडियो की तरफ, मिलते हैं वीडियो के बाद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जाहिद। क्या करते हैं? मैं इधर भाई कपड़े का काम है। ठीक है, मैं जिस टॉपिक पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो टॉपिक ये है कि रिसेंटली अमेरिका के प्रेसिडेंट ने एक स्टेटमेंट दिया पाकिस्तान को लेकर और पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन को लेकर के पाकिस्तान एक डेंजरस कंट्री है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? स्टेटमेंट दी क्यों, और इस स्टेटमेंट में कोई सदाकत है या नहीं? नहीं भाई, मैं नहीं समझता कि इसमें कोई सदाकत है। हम इतने नॉन सीरियस नेशन नहीं है, ज़िम्मेदार कौम है, बहादुर कौम है, अपनी दिफा को अच्छी तरह जानते हैं। ये कोई हमने बाहर तो नहीं रखा हुआ कि ना हमारे को वेपन उठा के। ये लोग जो है ना, इनकी जो बैकग्राउंड होती है को प्रेशराइज करते हैं। यानी यूएस के प्रेसिडेंट को किसी ने प्रेशराइज किया तो उन्होंने, उसने प्रेशराइज नहीं किया, उसको किसी ने नहीं किया, वो हमें प्रेशराइज कर रहा है। वो हमारे ये हुक्मरानों की कमियां हैं, कुताहियां हैं कि उसको इतनी ज़रूरत होगी कि हमारे खिलाफ बोले। अगर हम इसकी बैकग्राउंड पे जाएं तो इनकी हैसियत क्या है? दुनिया में कौन सी कौम है जिसने न्यूक्लियर इस्तेमाल किया? उनके अलावा इन्होंने इस्तेमाल किया है, ठीक है ना। और दुनिया में ये वाहिद मुल्क है जिनका अपना एक न्यूक्लियर वेपन गुम हुआ है, आज तक नहीं मिल सका। अच्छा, अमेरिका। हाँ, ये मेरी बात मैं तहकीक से बात साबित करता हूँ आपको। ये सही से डिटेल में बताएंगे आप? यानी कि देखें, देखने वाले कुछ ऐसे कहेंगे ये कैसी बात की है। इस बात से तो मैं भी एग्री करता हूँ, देखने वाले भी करते हैं कि इन्होंने जो न्यूक्लियर वेपन यूज किया था जापान के अगेंस्ट, वो तो 100% क्लियर है। जो दूसरी बात की है, इसका थोड़ा सा इसमें यह है कि इनका एक न्यूक्लियर वेपन गुम हुआ है, वो आज तक इनको नहीं मिल सका। वो पता नहीं इन्होंने कदर स्मगल किया, इसराइल को दिया है। ऊपर से ये कहते हैं हम अमन पसंद कौम है। फलस्तीन अमन पसंद, उधर इनको फलस्तीन नजर नहीं आता, उधर अमन पसंद नहीं है। ये यूक्रेन को तो असला दे रहे हैं, जो हमारे कश्मीर को क्यों नहीं, हमारे लिए क्यों नहीं बात करते? ये कश्मीर इसमें किधर से आ गया बीच में? वैसे चले ठीक है, आपने बात की है। अगर लेट्स सपोज पाकिस्तान न्यूक्लियर वेपन यूज करता है, किसके अगेंस्ट यूज करेगा आपके ख्याल में? जो कहा गया है कि जी ये खतरनाक कंट्री, किसके लिए? भाई अब जो न्यूक्लियर वेपन है, हमने वो सजदे के लिए तो बनाया नहीं हुआ, या चूमने के लिए तो बनाया नहीं हुआ, सलाम के लिए नहीं बनाया। हम मुसलमान कौम है, हम अल्लाह को मानते हैं।
जो जब हमें उसकी ज़रूरत पड़ेगी चाहे जो भी आगे हो हम इस्तेमाल करें। ज्यादा चांसेस किसकी? ज़्यादा चांसेस वही है, अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, एक मिल्लत है, ये अमेरिका हो या इंडिया हो, ये इनकी साजिश है, मिली भगत है। असल में ये जुर्रत इनको इसलिए है कि हमारे जो हुक्मरान हैं उनके अंदर कुव्वत नहीं है, ईमानी कुव्वत नहीं है, गद्दार लोग हैं ये ऊपर। आप इस बात से एग्री करते हैं कि कहीं हमारी अपनी भी खामी है? मतलब ठीक है जो हो रहा है सो हो रहा है, लेकिन हमारी अपनी भी खामी है एज ए नेशन और एज ए अगर हमारे जो सीनियर पॉलिटिकल लीडरशिप है उसे देखें तो? भाई मैं तो यही कह रहा हूँ कि ये हमारी अपनी कमज़ोरी है, हमारी लीडरशिप जो है ना इस काबिल नहीं है कोई इंटरनेशनल सतह पे कोई बात कर सके, क्योंकि उनके अपने को मफादात हैं। ये लोग हमारे नुमाइंदे नहीं हैं, इनको अपने मफादात हैं। उसकी जुर्रत ही कैसी हुई हमें पहले सोचने वाली बात है। अगर देखिए जंग से बचने का बेहतरीन हिकमत अमली ये होती है कि अपने दिफा को कायम रखो। या अगर किसी आदमी को पता हो ना कि हमने एक लगानी आदत से 11 पढ़नी है तो वो कभी जुर्रत नहीं करेगा, वो कभी भी जुर्रत नहीं करेगा आप ही हमला करने। इनको पता है कि हमने जो भी बोलना है कर लेना है, इन्होंने कौन सा कैसे कोई जवाब नहीं देना। अगर हाँ ऐसे बात है। मुझे ये बताएं कि अगर हिस्ट्री को देखा जाए, अक्सर हम कह चुके हैं, कभी इंडिया को कह चुके हैं जी हम आपके अगेंस्ट न्यूक्लियर वार कर देंगे, कभी हम इसराइल को भी 1-2 बार कह चुके हैं जी हम आपको जो सा अगर आपने ये किया तो हम न्यूक्लियर वो आपके अटैक करेंगे। यानी हम कहते तो आए हैं, थ्रेट्स तो देते आए हैं, इधर से फिर थोड़ा सा नॉन सीरियस बिहेवियर नहीं शो होता। नहीं भाई ये कोई बात नहीं है। देखिए इस चीज़ से आप एग्री करते हैं? नहीं मेरी बात सुने, ये नॉन सीरियस नहीं है। असल में जो वो थ्रेट जो अगर हम देते हैं ना तो हम ये तो नहीं है कि वो आराम से बैठे और हमको थ्रेट देते हैं, वो कुछ हरकत करते हैं तो हम थ्रेट देते हैं ना उनको। उनका ये जो हमारा जो थ्रेट है ये भी काम करता है, ये भी काम करता है। ये नहीं है कि उनको अगर पता हो ना कि पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर नहीं है तो कब का उन्होंने हम पे अटैक कर देना था। उनको पता है कि ये न्यूक्लियर पावर है, ये इनके अंदर ईमानी कुव्वत है, अगर इनका कोई बस ना चला तो इन्होंने फेंक देना है। अच्छा, यानी बात एट दी एंड वहाँ पे ही आ जाती है कि अगर हमारा कोई बस ना चला हम अगले का नुकसान कर देंगे, अपना होता है। अगले के नुकसान ही जब हम एक हद तक बर्दाश्त करेंगे, अगर एक हद तक नहीं तो वो हथियार है, वो हम हथियार है, हमने किस लिए बनाया। लेकिन हम इतनी ऐसी कौम नहीं है जैसे अमेरिकन कौम है जो कह रही कि ये कर रही, उन्होंने तो उनका तो खुद जो उनकी हिस्ट्री चेक करें, वो कौम क्या है, न्यूक्लियर पावर से जो अफगानिस्तान में उन्होंने जंग जीत ली है, वापस चले गए, उनके पास न्यूक्लियर पावर्स नहीं थे। उनको ये पता है कि ये ईमानी कुव्वत वाले लोग हैं, ये तो साथ लड़ सकते हैं, न्यूक्लियर पावर हो गई तो ये पता नहीं क्या कर दें, पता नहीं क्या करेंगे। लास्ट में एक चीज़ का आंसर कर दें, उन्होंने कहा तासुर ये दिया गया कि ये किसी के लिए खतरनाक तो होंगे सो होंगे, पहले अपने लिए ही खतरनाक है। मतलब आपस में ही इनकी ये जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनमें एक नहीं है, यूनाइटेड नहीं है, ये आपस में एक दूसरे को नुकसान पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा। नहीं भाई मैं इस चीज़ को नहीं मानता कि ये उन्होंने बयान जो दिया है ना ये सियासी तौर पे उन्होंने दिया है, उनके कोई बैकग्राउंड कोई मकासद हैं, कोई अज़ाइम है जो उन्होंने पूरा करना है। थ्रेड करके कोई शराइत मनवानी होगी, कोई बात करनी होगी तो उन्होंने वो इसलिए की है, वरना उनको भी पता है ना पहले ही FATF की ग्रे लिस्ट में हम मौजूद हैं, ऊपर इस तरह की स्टेटमेंट्स हमारे अगेंस्ट आएंगी तो हमारे लिए बहुत मुश्किल बने। असल में भाई अगर हम अपनी जगह पे खड़े हो जाए ना तो FATF क्या करता है, अफगानिस्तान का FATF ने क्या कर लिया है, ईरान का FATF ने क्या कर लिया है। असल में हम अपनी जगह पे हमें पता ही नहीं कि हमारे पास कुव्वत क्या, हम हैं क्या हैं। अपनी हैसियत का पता हो ना तो आगे एक थप्पड़ लगेगा तो फिर ये कौम जो है पैम्पर बांध के जंग लड़ने वाली कौम है। इंशाल्लाह हमारा हर बच्चा कलमा गो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला एटम बम है, आगे कभी देख लें। बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा इनसे बात करके। और इस बात से मैं 100% एग्री करता हूँ, खामियां कहीं ना कहीं हमारी अपनी मौजूद हैं, हमारी लीडरशिप की खामियां मौजूद हैं। जब हम जाकर ये स्टेटमेंट देंगे कि हम अमेरिका के खिलाफ कोई स्टेटमेंट नहीं दे सकते, वहाँ से हमें पैसे आते हैं, वो एक सुपर पावर है, तो अगर हम ये तासुर शो कराएंगे कि हम उनसे डरते हैं, अमेरिका हो या कोई भी कंट्री हो, अगर हम उनसे डरने का तासुर शो कराएंगे तो वो हमारे ऊपर चढ़ाई करेंगे। हमें चाहिए कि हम अपनी खामियों को दूर करें, अपने आप को इतना मैच्योर करें कि दुनिया में जो भी कहा जाए लेकिन ये है कि देखने वालों को पता चले कि ऐसा सच है या नहीं। आइए किसी और से बात करते हैं। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मसूदुर रहमान। क्या करते हैं सर? वर्कर हैं, ठीक है। मैं जिस टॉपिक पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ये है, रिसेंटली आपने देखा होगा कि US के जो प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, ठीक है, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया पाकिस्तान को लेकर के पाकिस्तान सबसे डेंजरस कंट्री है, मोस्ट डेंजरस कंट्री है दुनिया में। आप क्या कहना चाहेंगे कि वाकई हम मोस्ट डेंजरस कंट्री हैं? नहीं तो फिर क्यों उन्होंने स्टेटमेंट दी? भाई हम पाकिस्तान मोस्ट डेंजरस कंट्री क्यों हैं? ये ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पे बना था, इसलिए डेंजरस है। दूसरी बात, ये जो हमारे हुक्मरान हैं ये अमरीकी पिट्ठू हैं। कोई भी सियासी पार्टी है सब अमरीकी पिट्ठू हैं, वहाँ से डॉलर लेते हैं पाकिस्तान के नाम पे
کہ لو جی ہمیں امداد دے دیں, ہم ملک کے اکانومی پہ لگاتے ہیں, جبکہ یہ ان کے اکاؤنٹوں میں جاتا ہے اور وہی پیسہ ہمارے عوام کے اوپر لگتا نہیں بلکہ ان کے اکاؤنٹس میں جاتا لے جاتا. ٹھیک ہے, پھر کوئی لندن میں شہر محل بناتا ہے, کوئی فرانس میں محل بناتا ہے, کوئی بیلجیم میں محل بناتا ہے, ٹھیک ہے, کوئی آسٹریلیا میں جزیرے لے لیتا ہے, کوئی بیلجیم میں محل بناتا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اگر انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے تو انہوں نے کہا کہ ڈینجرس, اور تھوڑا تاثر یہ دیا کہ ان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, چاہے آپ پارٹیز کو دیکھ لیں یا دوسرے اداروں کو دیکھ لیں, آپس میں یہ اتفاق نہیں ہے, شاید یہ اپنا نقصان خود کر لیں گے پاکستان والے, یعنی اٹامک پاور ہیں تو یہ آپس میں کوئی پھٹ جائیں گے آپس میں. اصل میں نقصان ہی خود نہیں کریں, ان کو جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ یوز کرتے ہیں, پھر جب یوز کر کے ان کو ٹیشو پیپر کی طرح باتھ روم میں پھینک دیتے ہیں کہ لو جی اللہ خیر صلی اللہ. چلے آپ کی اپنی رائے تھی, آئیے کسی اور سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. آپ کا نام؟ حارث محمود جی. حارث بھائی ادھر آ جائیں تھوڑا سا. کیا کرتے ہیں؟ میں سر اسٹوڈنٹ ہوں. اسٹوڈنٹ ایسا فری ہوا ہوں. ابھی فری ہوئے ہیں. میں جس ٹاپک پہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں وہ یہ ہے, ریسنٹلی امریکہ کے جو پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے اسٹیٹمنٹ دیا, آپ کو پتہ ہے کیا اسٹیٹمنٹ دیا پاکستان کے حوالے؟ جی سر, اس نے کہا ہے پاکستان بہت خطرناک ملک ہے. کیا اس اسٹیٹمنٹ کو آپ پہلے تو یہ بتائیں آپ سمجھتے کیسے ہیں, یہ ہمارے لیے تعریف ہے یا ہمارے لیے انسلٹ ہے؟ ہمارے لیے انسلٹ ہے, ساری سی بات ہے. انسلٹ ہے. کیوں انہوں نے ایسی اسٹیٹمنٹ دی؟ سر ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے نا, ان کا جو ویو ہے, ان کا یہ ویو ہے ہم ٹیررسٹ کنٹری ہیں. اچھا, اس کی وجہ سے سر ہم ہیں ٹیررسٹ؟ نو سر. تو پھر کیوں ہے انہوں نے, مطلب یہی تو میں پوچھ رہا ہوں, پاکستان کی عوام سے پوچھ رہا ہوں, آگے پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ اتنے بڑے کنٹری نے, ظاہری بات ہے انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے پوری دنیا تک یہ تاثر جائے گا. سر بات پتہ کیا ہے, وہ وین دیکھتے ہیں ہمارے سیاستدانوں کا, تو سر ہمارے سیاستدانوں کا وین جو ہے بالکل ہی کمزور وین ہے. مطلب غلطی ہماری ہے. غلطی سر ہمارے پوائنٹ کے اوپر ہے. ہمیں سر عمران خان جیسا لیڈر چاہیے جو انٹرنیشنل لیول پہ بات کرنے کا طریقہ جانتا ہے. مجھے یہ بتائیں, انہوں نے جو کہا ہے ڈینجرس کنٹری ہے, وہ ڈینجرس کنٹری کا مطلب ڈینجرس کس کے لیے, خطرناک کس کے لیے؟ اپنے خود کے لیے ہے, پوری دنیا کے لیے ہے, امریکہ کے لیے ہے, یا اپنے ارد گرد اگر انڈیا کی بات کریں جو کہ ہمارا کہا جاتا ہے جی ہمارا دشمن ہے یہ ہے وہ, اس کے لیے ڈینجرس ہے کس کے لیے؟ بیسیکلی ان کو بھی پتا ہے کہ افغانستان میں ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. سر وہ سارے لحاظ سے دیکھ کے نا, اینالائز کر کے اس حساب سے سر وہ بات کر رہے ہیں کہ کس حساب سے ڈینجرس ہے. اور سر ہمیں ان کا پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ ڈینجرس کنٹری اس حساب سے ٹیررسٹ کنٹری ہے. ان سے سر ان کے عام لوگوں کو بھی نا ایک میڈیا والے نے انٹرویو کیا, ان کا سر پوائنٹ آف ویو یہ ہے پاکستان ٹیررسٹ کنٹری ہے. بالکل, اگر امریکہ میں جا کر کوئی انٹرویو کرتا ہے واٹ یو تھنک اباؤٹ پاکستان, تو آگے سے وہ کیا کہتے ہیں, دے آر ٹیررسٹ کنٹری. شرمندگی والی بات ہے, میرے لیے یہ شرم والی بات ہے, آپ کے لیے شرم والی بات ہے, لیکن ہم اس امیج کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ خالی صرف مطلب یہ ہے کہ کیسے چینج آ سکتا ہے, پاکستان کا امیج کیسے بہتر ہو؟ سر جیسے عمران خان نے UN میں بات کی تھی, اچھا پلیٹ فارم تھا, اسی طرح سر ہمارے سیاستدانوں کو چاہیے اچھے پلیٹ فارم میں جا کے سر اپنے آپ کو ریپرزینٹ کریں, بتائیں کہ ہم کیا ہیں, ہمارا ویژن کیا ہے, ہم مسلم کنٹری ہیں. یہ چیز ہے, ایجوکیشن کی ضرورت ہے ہمیں, اویئرنیس کی ضرورت ہے ہمیں, یا نہیں؟ ہمارا لٹریسی ریٹ ابھی تک میکسیمم 50% سے بھی نیچے ہے. جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے, اب 50% تو لٹریسی ریٹ ہے, اور جو ایجوکیشن جو 50% کو ملی ہے وہ کس طرح کی ہے وہ آپ بالکل سر ایجوکیشن سسٹم ہم ٹھیک کریں گے, ہمارا یوتھ جتنا زیادہ ہمارا یوتھ ہے نا سر, ہم دنیا میں راج کر سکتے ہیں. اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر ہم ایجوکیشن پرووائڈ کریں اور اچھی کوالٹی ایجوکیشن, ریسرچ بیس ایجوکیشن پرووائڈ کریں گے, غلط اور صحیح کا ہمیں بتایا جائے گا, جو اصل ایشوز ہیں ان کا بتایا جائے گا, تو ہی ہم اپنے پاکستان کو بہتر سے بہترین کی طرف لے کر لکھے لوگ آئیں گے, سیاست میں بھی آگے یوتھ آئے گی, عالمی لیول پہ جا کے بات کریں اچھے طریقے سے, اسی پھر دنیا کو ہم اپنا منوا سکتے ہیں. آج بھی ہمیں یہی کہا جاتا ہے جی وہ کافر ہمارے دشمن, یہ انڈیا نے یہ کر دیا وہ کا, مطلب, اور ہم لوگ مان جاتے ہیں. سر یہ ہمیں بیسیکلی ساری زندگی نفرت پیدا کی گئی ہوئی ہے. اب ایجوکیشن یوتھ کا یہ کام نہیں ہے, میرا اور آپ کا کام نہیں ہے کہ جو سچ ہے وہ سامنے لائیں. اگر انڈیا اچھا کر رہا ہے اس کی تعریف کریں. انڈیا کیوں ہمارا دشمن ہے بتائیں؟ کچھ سمجھا ہے نہیں سر ہمارا. وجہ ہے نہیں سر, نفرت پیدا کی گئی ہے سر ہمارے درمیان. سر وہ نفرت کرتے کرتے بھی کہاں پہنچ گئے اور ہم کہاں ہیں, ہم یہی پاپڑ دیے گئے ہیں. IT ان کے شعبے ہر جگہ پہ, IT, ہیلتھ سیکٹر, اس کے علاوہ اکانومی کو دیکھ لیں, دنیا کی 5ویں UK کی اکانومی کراس کر گیا ہے انڈیا. 2027-28 تک دنیا کی 3ری بڑی اکانومی ہے, یہ IMF نے کہا ہے. بالکل سر, میں نے بھی نیوز ہی دیکھی ہے. دیکھیں جی, ایجوکیٹڈ لوگ یہ چیزیں جانتے ہیں اور ساری خبر رکھتے ہیں. زیادہ دیر تک میرا یہ ماننا ہے کہ پاکستان کو اویئرنیس سے دور نہیں رکھا جا سکتا. یوتھ اب اویئر ہو رہی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد نبیل. محمد نبیل, کیا کرتے ہیں؟
میں ایک انجینئر ہوں اور ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ مینیجر ہوں. ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ مینیجر, زبردست. اچھا, آج جس ٹاپک پر میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں وہ ٹاپک یہ ہے, ریسنٹلی جو یو ایس پریزیڈنٹ ہیں جو بائیڈن, انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے پاکستان کو لے کر, پاکستان کے ویپنز, نیوکلیئر ویپنز کو لے کر کہ پاکستان ایک بہت ڈینجرس کنٹری ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اسٹیٹمنٹ پر؟ کیا ہم واقعی یعنی پاکستان ایک ڈینجرس کنٹری ہے نیوکلیئر ویپنز کے حوالے سے؟ جی وہ اسٹیٹمنٹ میں نے سنا ہے, بیسیکلی بہت ہی غیر ذمہ دارانہ ان کا وہ بیسیکلی اسٹیٹمنٹ ہے. دیکھیں اگر پاکستان اتنا ہی اگر ڈینجرس ہوتا تو جو ویپن وہاں سے آ رہے ہیں, کہاں سے, جو امریکہ بیسیکلی پاکستان کو سپلائی کر رہا ہے, وہ کیوں کر رہا ہے؟ سیلف ڈیفینس ہر کمپنی کا, ایک کنٹری کا بیسیکلی ایک ہوتا ہے, پہلا حق ہوتا ہے, پریورٹی. ہماری بھی یہی پریورٹی ہے. اور اگر ہم اس اپنے ویپن کو یوز کریں گے تو ہمارا سب سے بڑا دشمن بیسیکلی انڈیا ہے. تو ہمیں جب ان کو اس چیز, انڈیا اس میں کیسے مطلب بیچ میں آ گیا آپ کو؟ مطلب لیٹس سپوز انہوں نے جو ہمیں اشارہ دیا ہے نا, انہوں نے اشارہ جو انہوں نے دیا, انہوں نے کہا ہم خود پاکستان کے لیے ڈینجرس ہے, اگر نقصان پہنچائیں گے یہ خود اپنے آپ کو پہنچائیں گے. انڈیا کا تو اس کے اندر کوئی اس طریقے سے لنک نہیں بن رہا. بیسیکلی جو میں نے دیکھا ہے, ہائپ جو کریٹ کی ہوئی ہے نا اس اسٹیٹمنٹ کی, وہ انڈیا کی طرف سے ہے. اور ہمارے جو بیسیکلی میں بات کروں ٹاپ لیڈرشپ ہے, ان کی طرف سے اس بیان کے خلاف کو خاطر خواہ رسپانس نہیں آیا. جو عمران خان نے وہ کہا ہے, اور اس کے علاوہ جو ان سے شہباز شریف کی طرف صاحب کی طرف سے بھی کہا یہ گیا ہے کہ ہم نے مذمت کی ہے. حالی مذمت کرنے سے پہلے ہوتا تو کچھ نہیں. دیکھیں جی, میں خیر کسی پولیٹیکل خاص پارٹی کی بات نہیں کرتا. عمران خان اس ٹائم جو ہے وہ بیسیکلی گورنمنٹ میں نہیں ہے, وہ اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں. بٹ جو گورنمنٹ میں موجود ہیں ان کی طرف سے بہت ہی سخت قسم کا ریئیکشن جانا چاہیے تھا. بٹ پرابلم وہی ہے کہ جب تک ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوتے, ہم ذمہ دار لوگ نہیں ہمارے اوپر آئیں گے, تب تک وہ اس طرح کے بیانات کے خلاف جو ہے نا ریئیکشن نہیں دے سکتے. نہیں دیں گے. مجھے لاسٹ میں یہ بتائیں, لیٹس سپوز پہلے نمبر پہ تو ظاہری بات ہے کہ نیوکلیئر ویپن اگر ہمارے پاس ہے وہ ہمارا فخر ہے, لیکن ہمیں اس کو یہ نہیں کہ کہیں پہ بھی کوئی مسئلہ ہو کسی کنٹری کے ساتھ, لیٹس سپوز انڈیا کے ساتھ مسئلہ آتا ہے یا کسی بھی کنٹری کے ساتھ مسئلہ ہوتا ہے, ہم سب سے پہلے یہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس نیوکلیئر ویپن ہے, ہم اٹامک پاور ہے, تو لو جی اگر ایسا ہوا تو ہم بم پھینک دیں گے. ایسی یہ نان سیریس حرکت نہیں ہوتی. آپ کیا خیال ہے؟ نہیں دیکھیں, پاکستانی قوم ایک بہت سلجھی ہوئی قوم ہے, اور ہم سارے ہمارے ارد گرد جو ہمسائے ممالک ہیں ان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں, اور رکھ بھی رہے ہیں. فورن جو ہیں وہ ٹورسٹ آ رہے ہیں پاکستان میں, یہاں پر آ کے ویڈیوز شوٹ کرتے ہیں. بیسیکلی ہمارا جو ایک فیس, ہمارا افغانستان کے ساتھ تعلقات کچھ خاص نہیں, آئے دن ہم دیکھتے رہتے ہیں. ہمارے انڈیا کے ساتھ تعلقات وہ جیسے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. یہ بتائیں کہ یہ جو میں نے کویسچن کیا ہے کہ یہ ہم اکثر دیکھنے میں آتا ہے ہماری سینئر پولیٹیکل لیڈرشپ کی طرف سے, جی کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے ہم یہ کہتے ہیں جی ہم اٹامک پاور ہیں, ہم ایسا کر دیں گے, ہم ویسا کر دیں گے. آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی اسٹیٹمنٹ سے ہمارا امیج خراب ہوتا ہے؟ نہیں دیکھیں, جہاں پر ضرورت ہوتی ہے وہاں پر تو آپ کو یہ اسٹیٹمنٹس دینی پڑتی ہیں, لیکن جو فورن پالیسی ہے اس میں آپ کو ڈپلومیسی سے چلنا ہوتا ہے. وہاں پر واقعی یہ بہت غلط بات ہے کہ آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے آپ کو یہ شو کروائیں, یا اب یہ اسٹیٹمنٹس دیں کہ ہم اٹامک پاور ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, تو پھر انٹرنیشنل لیول پہ وہ آپ کا امیج خراب ہوتا ہے. لیکن اگر آپ گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھیں تو پاکستان ایک بہت سلجھی ہوئی قوم ہے, اور ہم اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ بہت اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں. ڈیفینیٹلی عوام کی اگر بات کریں, پبلک کی بات کریں, تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ جو ایجوکیٹڈ جو پاکستان میں لوگ موجود ہیں وہ یہی چاہیں گے کہ ان کے نیبر کنٹری کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں.